मजीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल हाउस ऑफ इस्लाम को सब्सक्राइब करना न भूलिए। शुक्रिया। सफा खबर अदा कुरान और हदीस असली दीन दे, बल दीन निश्ता न बल मजहब श्ता। कुरान और हदीस के बसरऊ गुरु अबू बकर चे वफात के दा हजरत अली रो गुफ्तो हजरत अली तय हुए चे जमा द पारबा द जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह द रोज़े न इजाजत वाड़े करौजे मुबारक न इजाजत शुन माप दरोजे पख्वा के दफन का ए अली का दरोजे न जमाद दफन इजाजत नशो नुआम मकबरे जन्नतुल बकी तमे बोजा। हजरत अली फरमाई चिकमा डला चिद पैगंबर रोजे त इजाजत तरवानवा आगे डाले नजम मख के रवानुमा दा अली खुदा ताल्लुक दे अबू बकर सरा तासो गोरे कदा नहीं हो साबित में नकड़ा बस मुलातो प्रेदम हजरत अली फरमाई चिज़द जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह रोज़े तौरा सेदम नुमाविच या रसूल अल्लाह अबू बकर स्ता पख्वा के दफन के दलवाड़ी वे दरोजे न आवाज शो चा अली पदे महबूब के में ताखीर मकवजर रावड़ा। हजरत अली पमंडर आ गए सिद्दीक अकबर वफात हो गुसल वर्क वसियती करे च जमा प गुसल की बमाल नवे कफन न रागुंदवे पदे खपल कमीस और खपल लंग के बमा खवे खपल सादर के बमित वली नवे कपड़े ज्वंदी आगुंदी द जीनत द पारा लुरतवई आयशे त ज बची अस्ता च मर्शी प्लार मर्शी द जीनत सरे चकार दे दुआ कवच द आखिरत जीनत वर्त नसीब दादा अबू बकर ईमानो और दादा हजरत अली ईमान। हजरत उमर को जुमात मस्जिद नबवी के वाले शो शहीद करे शो तमाम असहाब रसूल मौजूद हो दो उमर गुंद इंसान को वफात बांधी चा सीनाओ नवाला चा जानो नवालो चा चगे नवाले वले ज़कात क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन शक्कल जुयूबा व ज़रबल खुदूदा फलैसा मिन्ना चाचे ग्रेवान सिरे का मखे वालो रसूलुल्लाह फरमाई दा जमा उम्मती न दे दा कानून मद्देनजर दो उमर पर वफात बांधे चा जानो न वालो ने चगे वाले उखे द टोली दुनिया बह दे लेकिन जान चावने वालों हजरत उस्मान पकोर की टुकड़े टुकड़े क्रैशो द हजरत उस्मान पर वफात बांधे चा मातम बरपा नकड़ो और बलदर तद ख्वन खबर कम प इमाम हुसैन पर करबला के ओबो बंदवे दी बुजुर्गान ची तकरीर कही कहना ची सकीना प्यासी दाद चले वही कहना प इमाम हुसैन कमे ओबो बंदवे द दरियाए दजला ओबो बंदवे चे दरियाब द गवर्नमेंट पर तसर्रुफ की हुई आगा ओबो प इमाम हुसैन हुकूमत बंद करे हुए और प हजरत उस्मान आगा ओबो बंदवे चे कम कुए द पखपलो पैसो विस्ते हो नु मजलूमियत द उस्मान दागुई न उच्चते कन दे प इमाम हुसैन आगा ओबो बंदवे चे कम दरियाब द उस्मान द हुकूमत पर तसर्रुफ के हो और प उस्मान आगा ओबो बंदवे चे कम द प पैसो कनस्ते शे। अजीजानो बिया हजरत अली द कूफे पर जामे मस्जिद के पर 21 रमजान बांधे शहीद क्रेशो पर 21 रमजान नन जमुंगदा बुजुर्गान अशनायान चिदी दो सिर्फ
या हुसैन शाह हुसैन, या हुसैन शाह हुसैन. نو شهید کړل شوی خو خوارج حضرت علیم دی کنه خدای مرک ټغه ټغه سترګې ما ته غړوي په خبره نه پوهېږي. تاسو پوه شئ زما د دې قوم نه مرګ پدې شي چې په خبره نه پوهېږي. بس سوډا واټر بوتلې دي صاحب سر ته لري کوه ټرک سر ته لري کوه ټرک په خبره ځان پوهې کدی خو وګوره حضرت علی هغه هم د کوفی په جامع مسجد کې شهید کړی شو او بیا لاش په اوښ د پاسه وتړلی شو چې څومره موده د لاش د دفنم پته نه لګېده. نو یا علی هم ویل پکار دی که نه؟ دوی د علي نوم نه علي قتل شوی او شهید شوی خو علیم دی که نه؟ دی خو وګورئ بیا شاه قاسم واده شوی دی. ما ته ګورئ ما ته د شاه قاسم واده شوی دی د کربلا په خیمو کې نکاح چا تړلی؟ نکاح امام حسین تړي. جنگ شروع دی او امام حسین د شاه قاسم نکاح تړي د کربلا په میدان کې. د واده ړومبی شپه ده آواز وشو چې قاسم راوځه ناوې په ځای پرېښوه او شاه قاسم په منډه جنگ ته راوځي. عزیزانو په دې میدان کې د ړومبی شپې ناوې شهیده شوې، د ړومبی شپې زلمی شهید شوې، د شاه قاسم نوم هم څوک نه اخلي. ما ته غوږ کېدی. اوس د شاه قاسم ناوې ته نکریزې د څه لګېدلې وې. نن تاسو شیعه او سني خپل ودونه وګورئ چا د شاه قاسم په شان ستاسو اته ورځې پپھی دا مائی آوے تے پڑھیں دا مائی آوے تے فلانی دا مائی آوے تے فلانی دا مائی آوے میری ناجو دا ویاوے صداو پپھیاں نن پدی قهر اخته لس رزیوشی محرم دا مہینے نن با محرم رسخت شي سنیانو کیرونا پاخه کړه او الواګانې پخې کړې شیعه ځانو والو لاړو امام حسین ختم شو. تاسو خیال راغی بس امام حسین ختم شو. د شاه قاسم تاریخ به تر قیامت ژوندی ساتي لکه د کربلا په میدان کې د تورو لاندې امام حسین د شاه قاسم نکاح تړلی او د یو خیمې نه بلې خیمې ته ډولی یوړه. نه بینډو او نه باجې وې. ستا د پیښور د معززینو ودونه چې کیږي د غریبو ودونو سره سپیره ډولکي رواني، د معززینو ودونو سره د پولیس او د بارډر او د فوج بینډ رواني او ورسره د غاټ غاټ سنډاګان د سور بچو دا ورسره رواني او بیا ورته ګډېږي. ټوله شپه د زرګونو روپو شراب ستاسو په ودونو کې څکلی کېږي. تو لعنت په دې قوم او تو لعنت په دې ملک، تو لعنت په هغه قوم چې د چا واده د بیبي فاطمه او د شاه قاسم نه خلاف وي او هغه د فاطمه او د شاه قاسم نامه علي. نواده دې ته وایي. ما ته وګورئ بیبي فاطمه د هغې واده څنګه شوی و؟ حضرت علي راوغوښتو د مازدیګر ټیم رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله نکاح تړي او ایجاب و قبول کوي. मजीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल हाउस ऑफ इस्लाम को सब्सक्राइब करना न भूलिए। शुक्रिया।